ठंडक स्प्राइट। इन बातों के साथ साथ सबसे पहले पाकिस्तान का सबसे अहम मसला जो इस साल हमारे लिए बड़ी मुश्किल बना वो है सैलाब। सैलाब के ऊपर आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूं और सैलाब के हवाले से मैं सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहता हूं अफवाज पाकिस्तान को, जिन्होंने अचानक इस मुश्किल में उतर कर शहादतों समेत लोगों की मदद फरमाई, लोगों की मदद की। उसके बावजूद इस बात से मैं और आप वाकिफ़ हैं कि तकरीबन 1500 से ज़ायद अफराद इसमें जाँ बहक हुए। इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि हुकूमतें, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, फेडरल गवर्नमेंट और उसके साथ साथ NDMA, PDMAs, NGOs सब ने जिस अंदाज से उतर कर सैलाब ज़दगान की मदद की, मैं उस पर भी उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि अगर ये इस अंदाज से काम ना किया जाता तो जानी नुकसान भी ज़्यादा होता और उसके साथ साथ इस बात का भी इम्कान है कि माली नुकसान भी बहुत ज़्यादा होता। सैलाब ने जिस तरह से पाकिस्तान की सरजमीन पर मुश्किलात पैदा की हैं, उसका मैं और आप जानते हैं कि जो ग्लोबल वार्मिंग और एनवायरनमेंट के अंदर तब्दीली आ रही है उसमें पाकिस्तान का शायद 1% भी हिस्सा ना हो, मगर ये भी मैं और आप जानते हैं कि दुनिया भी ये कह रही है और पाकिस्तान ने देख भी लिया कि इसके असरात पाकिस्तान पर शदीद मुरतब हो रहे हैं। मैं जिन एजेंसीज ने मदद की उसकी भी तारीफ करना चाहता हूँ। हुकूमत पाकिस्तान ने जिस अंदाज से काम किया, जिस अंदाज से BISP ने लोगों तक रकूमात पहुंचाई, मैं समझता हूं कि उसकी तारीफ भी ज़रूरी है। इंटरनेशनल फोकस भी सैलाब पर आया है और UN सेक्रेटरी जनरल साहब ने पाकिस्तान का दौरा भी किया और हवाई जहाज़ के अंदर भी उन्होंने वहां पर जाकर खुद देखा और शुरू में जो एस्टिमेट का ऐलान किया उसके बाद उस एस्टिमेट के हवाले से वो मज़ीद उन्होंने आज $800 मिलियन से ज़्यादा एस्टिमेट का रिक्वेस्ट किया है दुनिया के साथ। मैं समझता हूँ कि दुनिया को इस बात का एहसास होना चाहिए था और दुनिया को एहसास है, मौजूद है। इसी अंदाज से अमेरिका से एक कांग्रेशनल डेलीगेशन आया जिसकी क़यादत शैला जैक्सन साहिबा ने की। उस क़यादत के अंदर उन्होंने भी खुद यहाँ पर आकर देखा कि सैलाब ज़दगान से कितना नुकसान हुआ और उस नुकसान की बुनियाद पर जो अल्फाज यहाँ पर उन्होंने कहे वही अल्फाज जाकर जो बाइडेन साहब ने भी उन अल्फाज को इस्तेमाल किया। मैं एक चीज़ की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बॉय स्काउट्स और पाकिस्तान गर्ल्स गाइड्स की दाग बेल डाली और ये खुद वो चीफ बॉय स्काउट पाकिस्तान के बने और फातिमा जिन्ना मोहतरमा को गर्ल्स गाइड का चीफ बनाया। मैं समझता हूँ कि ये मौका पाकिस्तान को इस बात पर तवज्जो देने का है कि ऐसे हमारे नौजवान तैयार रहें कि मसाइल के वक्त वो मैदान में उतर सकें। तो लिहाजा NDMA, पाकिस्तान रेड क्रॉस, पाकिस्तान के बॉय स्काउट्स और गर्ल गाइड्स का वो हरावल दस्ता तैयार होना चाहिए कि वो मदद कर सके। इस सैलाब से जो नुकसान हमारी ज़राअत का हुआ उस नुकसान के हवाले से एक चीज़ और मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि क्रॉप डैमेज हुआ। पाकिस्तान को क्रॉप इंश्योरेंस के हवाले से तवज्जो देनी चाहिए और क्रॉप इंश्योरेंस ऐसी चीज़ है जिससे इंटरनेशनल मदद भी मिल सकती है और लोगों के जो नुकसानात हुए उसका सद्देबाब भी किया जा सकता है। इसके ज़राअत पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है और ये बेइंतहा ज़रूरी है कि ज़राअत के शोबे के अंदर हम उन ममालिक की तरफ देखें जिन ममालिक से हमें टेक्नोलॉजिकल मदद मिल सकती है और इसके अंदर पाकिस्तान से 19 गुना छोटा मुल्क
میں اس کی تعریف کرنا چاہتا ہوں. 19 گنا چھوٹا ملک سیکنڈ بگیسٹ ایکسپورٹر آف فوڈ ہے اور وہ ملک ہے نیدرلینڈز. 19 گنا پاکستان سے چھوٹا ہے, مگر سائنس کے استعمال کے اندر, ایگریکلچر کی ٹیکنالوجی کے استعمال کے اندر اس نے اتنی ترقی کی ہے کہ میرا ملک جو زراعت کے اعتبار سے خود کفیل ہے ہونا چاہیے, جس کا سب سے بہترین اریگیشن سسٹم جب پاکستان آزاد ہوا اس میں موجود تھا, مگر اب اپنی کراپس کے حوالے سے جو دنیا کا پر ایکر ییلڈ ہے اس سے بھی کم چلتا ہے. تو سائنٹیفک چیزیں اگر اپنائی جائیں تو پاکستان صرف اپنے آپ کو نہیں بلکہ دنیا کو فیڈ کر سکتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیلاب سے ایک اور طرف نشاندہی ہوئی ہے اور وہ یہ ہے کہ ڈیمز کی ضرورت ہے. یہ اس معنی کر کے ڈیمز کی ضرورت ہے کہ سیلاب کے ریلوں سے جو نقصان پہنچتا ہے وہ نہ پہنچے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا امکان ہو کہ پانی کی ذخیرہ کر لیا جائے اور پانی مشکل وقت میں وہ پانی بھی استعمال ہو. میں یہ جانتا ہوں کہ اس قوم نے جو چیزیں حاصل کی ہیں اس کی تعریف کرنا ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کا جس طرح سے اس قوم نے مقابلہ کیا اس کی تعریف ہونی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کووڈ کا جس انداز سے آپ نے مقابلہ کیا اس کی تعریف ہونی چاہیے. آپ کے پڑوسی ملک کے اندر جو کووڈ سے نقصانات ہوئے وہ آپ کے یہاں نہیں ہوئے, اس وجہ سے کہ آپ کی مساجد کھلی رہیں, آپ کی پلاننگ اچھی تھی, آپ کے ادارے این ڈی ایم اے نے کام کیا اور پڑوسی ملک سے کہیں زیادہ بہتر. مگر جب آپ کووڈ کے نقصانات سے بچ کر آپ کھڑے ہوئے تو دنیا کے لاجسٹک نظام جو تھا وہ تیار نہیں تھا. تو نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان تیار مگر دوسرے لوگ تیار نہیں ہوئے, تو ہمارا معیشت کے اعتبار سے اس کی وجہ سے بھی نقصان ہوا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تعلیم, معزز ممبران پارلیمان, تعلیم کا معاملہ ایسا ہے جس کے اوپر ہمیں توجہ دینی چاہیے. آپ جتنا بھی اس بات کے اوپر نگلیکٹ کریں گے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ہمارا یوتھ بلج بڑا اہم ہے. دنیا کے اندر اس بات کی قدر ہے کہ نوجوانوں کی تعداد پاکستان کے اندر بہت بڑی ہے, اور یہ یوتھ بلج آگے چل کر مڈل ایج کے اندر برڈن بنے گا, اور اگر یہ تعلیم کے بغیر یہ یوتھ بلج بڑھاپے کی طرف گیا تو پاکستان کے اندر بہت بڑا برڈن بنے گا. لہٰذا آپ کی توجہ, ممبران پارلیمان, آپ کی توجہ ہونی چاہیے سیاست کے علاوہ ان چیزوں کے اوپر جو ملک کو بہتر کر سکیں. اس کے اندر آؤٹ آف سکول چلڈرن کے حوالے سے آپ لوگوں کے اپنے اسٹیمیٹس ہیں کہ 2 کروڑ بچے تعلیم نہیں حاصل کرتے اور اسکول کے باہر ہیں. اس سلسلے میں میں نے جب علماء سے بھی گفتگو کی تو علماء نے بھی اپنے اس بات کا اظہار کیا کہ ہماری مساجد کے اندر بھی اس بات کا اہتمام ہو سکتا ہے کہ جو بچے تعلیم نہیں پا رہے وہ مساجد کے اندر اسکول کی تعلیم حاصل کریں. جو جن بچوں کو آپ تعلیم نہیں دے سکتے ان کے لیے یہ بے انتہا ضروری ہے کہ آپ ان کو سکلز دیں, چاہے وہ مڈل کے طالب علم ہوں, چاہے وہ میٹریکولیٹ ہوں, مگر سکلز دیں. اور آپ کے 2 ادارے ٹیفٹا اور نائفٹیک وہ بڑے ادارے ہیں جنہوں نے سکلز دے رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں حکومت کی توجہ سکلز پر رہنی چاہیے, کیونکہ ہمارے ہاں اس بات کا امکان ہے کہ اگر صرف مزدوری کی کیفیت پر رہے تو وہ روزگار آدمی حاصل نہیں کر سکتا. لہٰذا سکل بیس ٹریننگ کی بڑی اہمیت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آن لائن ایجوکیشن کا بھی استعمال کیا جائے کہ جہاں تک ہم سکولز اور یونیورسٹیز اسٹیبلش نہیں کر سکتے تو وہاں آن لائن ایجوکیشن ہو. بڑے اچھے ادارے پاکستان میں موجود ہیں جو آن لائن ایجوکیشن بھی فراہم کر رہے ہیں. تو ہائر ایجوکیشن کے اندر دنیا کو بڑی ضرورت ہے. آئی ٹی سیکٹر کے اندر کروڑوں لوگوں کی ضرورت ہے. اور جب میں جاپان گیا تھا تو جو لیٹ شنزو آبی تھے, انہوں نے کہا کہ جی اگر 1 لاکھ بندہ آپ کا ہائر ایجوکیشن بیسڈ ہے تو ہم اس کو ایمپلائی کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر پاکستان کو اس فریم آف ریفرنس سے نکلنا پڑے گا
किस फ्रेम ऑफ रेफरेंस है कि बच्चों को हम तालीम दें और वो लोग बाहर चले जाएं? हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम तालीम दें, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो बाहर चले जाएं। हमारे लिए ये ज़रूरत है कि हम पाकिस्तान के अंदर वो कैफियत पैदा करें जिसके अंदर लोगों को यहीं एम्प्लॉयमेंट मिले। और मैं ये समझता हूँ कि ये ऑनलाइन एजुकेशन सबसे आसान ज़रिया है। जब मैं यूनिवर्सिटी से बात करता हूँ कि तालीम देने के लिए अपनी तादाद बढ़ा दो, तो वो कहते हैं हमें मज़ीद कई अरब रुपयों की ज़रूरत है। मैं ये समझता हूँ कि वही ऑनलाइन अंदाज से अगर की जाए तो पैसों की भी ज़रूरत ना पड़े। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर मैं दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही है। जो तरक्की ब्रिक एंड मॉर्टर के ज़रिए आप करते हैं उससे कहीं ज़्यादा तेज़ तरक्की साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर इस बात का इम्कान है। दुनिया नो हाउ की, इंटेलेक्ट के हवाले से सोच रही है। लिहाजा हमें अपने बच्चों को अगली दुनिया के लिए, आने वाली दुनिया के लिए तैयार करना होगा और इससे मुल्क को बड़ा फ़ायदा होने का इम्कान है। साइबर वर्ल्ड के अंदर जहां आपके ऑडियो लीक्स भी हुए, साइबर वर्ल्ड के अंदर दुनिया को करोड़ों लोगों की ज़रूरत है। साइबर पावर में छोटे छोटे मुमालिक पाकिस्तान से आगे हैं। इसके ऊपर पाकिस्तान की अपनी पॉलिसीज़ कमज़ोर हैं, इसको बेहतर करना पड़ेगा। लोग मुतलाशी हैं, करोड़ों लोग साइबर पावर के लिए साइबर वर्ल्ड में चाहिए। हमारी डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट के लिए मैं समझता हूं कि साइबर पावर की अहमियत है। हम अपना दिफा कर सकें, हम अपनी यूटिलिटीज़ को प्रोटेक्ट कर सकें, हम अपने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को प्रोटेक्ट कर सकें। दुनिया की जंगें अब साइबर वर्ल्ड के अंदर होगी। हमें ये सोचना पड़ेगा कि पाकिस्तान की क्या तैयारी है। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ मुक़न्निना के लोगों से कि इसकी तरफ फोकस करें। मैं सेहत की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं। मुअज़्ज़िज़ मेंबरान पार्लियामान जितने भी यहाँ पर मौजूद हैं, ये बात कम से कम पाकिस्तान में हर तरफ जाएगी, ज़रूर सुन लीजिए कि सेहत के हवाले से पॉपुलेशन प्लानिंग के अंदर मुझे बनाया गया था। मैं सूबों का मशकूर हूँ, सबका मशकूर हूँ कि मिलकर पॉपुलेशन टास्क फोर्स ने काम किया। मगर एक चीज़ आपके सामने वजाहत करना चाहता हूँ अपने तजुर्बे की बात पर बुनियाद पर, इस 4 साल की बुनियाद पर, कि ये बात वजाहत करना चाहता हूँ कि सबसे आसान लो हैंगिंग फ्रूट पॉपुलेशन प्लानिंग में वो औरतें हैं जो पाकिस्तान के अंदर टोटल प्रेगनेंसीज या हामला होना तकरीबन 90 लाख है। इसमें आपके स्टेट के अपने फिगर्स हैं कि इसमें निस्फ फैमिलीज जो हैं वो बच्चा नहीं चाहती थी। लिहाजा अगर उन तक कॉन्ट्रासेप्टिव्स पहुंच जाए तो लिहाजा लो हैंगिंग फ्रूट है, फॉरेन पॉपुलेशन का मामला कंट्रोल में आ जाता है। आप लोग इस बात से वाकिफ़ भी हैं कि जनाब डेमोग्राफिक ट्रांजिशन होता है, दुनिया में हर मुल्क में हुआ कि जब मईशत बेहतर होती है तो फैमिली साइज़ बदाज़े खुद छोटा होता है। तो लिहाजा वो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन जब तक आएगा उससे पहले इस बात का इम्कान है कि आप अपनी प्लानिंग कर कर अपने पॉपुलेशन को मैनेज कर लें। पाकिस्तान की सेहत के अंदर स्टंटिंग का जिक्र है। मेरे भाइयों और बहनों, मुअज़्ज़िज़ अराकीन जितने भी यहाँ मौजूद हैं, मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि स्टंटिंग जो है पहले 1000 दिनों की कैफियत के अंदर 38% बच्चे और बड़े इसका शिकार हैं, बड़े भी हैं, क्योंकि ये स्टंटिंग ख़त्म नहीं होती। तो लिहाजा पहले 1000 दिन की अहमियत है। पहले 1000 दिन के अंदर माँ का दूध और अच्छी ग़िज़ा बेइंतहा ज़रूरी है। स्टंटिंग से ज़हनी सलाहियत पर भी असर पड़ता है। तो लिहाजा उसके लिए माँ का दूध, ब्रेस्ट फीडिंग बेइंतहा ज़रूरी है। कुरान के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है सुब्हानहू व तआला कि जब आप 2 साल तक ब्रेस्ट फीडिंग करो। WHO ये कहता है कि 6 महीने, शायद आपको भी ये मालूम नहीं था कि 6 महीने तक पानी भी नहीं पिलाओ बच्चों को और कोई ग़िज़ा भी मत दो, सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग करो। तो मैं समझता हूँ इसके अंदर हमारी इस्लामी अल्लाह के अहकामात हमारी बड़ी मदद कर सकते हैं। जो मेल न्यूट्रिशन का हाल है, मैं BISP और एहसास की तारीफ़ करता हूँ कि वो मेल न्यूट्रिशन को काबू करने के लिए पैकेट्स भी देते हैं और जो वापस खाली पैकेट्स लेकर आती हैं ख़वातीन, तो उनको जी BISP का मैंने जिक्र किया, तो उनको उसमें पैकेट्स के पैसे भी दिए जाते हैं। मैं ये कहता हूँ कि पाकिस्तान की कौम हर चीज़ का इलाज नहीं कर सकती।
جی جی میں نے کہا آپ سے عرض کیا، اب دوبارہ کہہ دیجئے، آپ بہت اچھا کر رہے ہیں. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پاکستان کے اندر ہم علاج نہیں کر سکتے. ہماری قوم اتنی رئیس نہیں ہے کہ بیماریوں کا علاج کریں. کوئی قوم دنیا کی اتنی رئیس نہیں ہے کہ ساری بیماریوں کا علاج کرے. لہٰذا پریونشن کی طرف جاتے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ پریونشن کے حوالے سے ہمیں محنت کرنی پڑی کیونکہ ہم علاج افورڈ ہی نہیں کر سکتے. ہیپاٹائٹس آپ کے 9% ہے. اچھا ہیپاٹائٹس کا علاج کرنے جائیں تو مصر کے اندر ہیپاٹائٹس 13% تھا. کئی ارب ڈالر خرچ کر کے اس کا علاج ہوا. مگر ہم اس کو پریونٹ تو کر سکتے ہیں کہ انجیکشنز کے حوالے سے اس کی تعداد کم کریں اور کنٹامنیشن نہیں کریں. اسی طرح سے کمیونیکیبل ڈیزیزز جو ایک انسان سے دوسرے انسان کو لگتی ہیں، اس کے حوالے سے کووڈ آپ نے دیکھا کہ کووڈ کے اندر آپ نے اسلامی طریقہ کار بھی اپنایا کہ ہاتھ دھوئے اچھی طرح سے، طہارت کا انتظام کیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ طہارت نصف ایمان ہے. جب نصف ایمان ہے تو اس کے اندر کتنا فائدہ یہ کہ کمیونیکیبل ڈیزیزز، ڈیسنٹری، ڈائریا، یہ سب بھی نہیں ہوتا، اور کووڈ کے اندر بھی مدد ملی. تو طہارت کا کانسیپٹ ہماری صحت کے لیے بہت اس کو بہتر کر سکتا ہے. نان کمیونیکیبل ڈیزیزز، ڈائبٹیز اور ہارٹ ڈیزیزز یہ بھی بڑھ رہی ہیں. ایک عجیب معاملہ ہے، ایک طرف ہمارے بچے ہیں جن تک ہم پوری غذا نہیں پہنچاتے، اور ایک طرف وہ لوگ ہیں جو اوبیس ہیں یا موٹاپے کا شکار ہیں، جہاں زیادہ غذا کھائی جا رہی ہے. تو لہٰذا اس کے اندر دونوں طرف کام کرنا پڑے گا کہ یہ بھی بہتر ہو. آپ نے پولیو پر کافی حد تک قابو پایا ہے. ضرور بیچ بیچ میں سیٹ بیک ہوتا ہے، مگر ایک بہت بڑا فائدہ ہوا. فائدہ یہ ہوا کہ پولیو کے لیے جو گاڑیاں آپ نے تیار کی تھیں، انٹلیکچوئل اور سروس سسٹم، وہ کووڈ میں کارآمد ہوا. تو میں یہاں بل گیٹس، میلنڈا اینڈ بل گیٹس فاؤنڈیشن کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دنیا کے ان اداروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمارے ساتھ اس میں کام کرتے رہے. آپ نے کووڈ میں جو کام کیا وہ بھی قابل تحسین ہے. میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا، اس میں علماء اور قوم سب نے مل کر یہ کام کیا. میں ایک بڑی چیز کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ پچھلے دنوں میں نے ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی ایک رپورٹ پڑھی جو اگست کی رپورٹ ہے. اس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ 24% سٹریس کی، مینٹل سٹریس، ذہنی تناؤ کا پاکستان شکار ہے. 24% لوگ شکار ہیں اس بات کے. دنیا میں یہ فگر تقریباً 44% ہے. مگر جو پریشان کن بات ہے جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اگر 24% اس کے شکار ہیں اور اس کے سمٹمز آپ دیکھتے رہتے ہیں، یعنی آپ نے اللہ اکبر، اللہ اکبر. پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جاری ہے. صدر مملکت عارف علوی خطاب کر رہے تھے. چوتھا پارلیمانی سال مکمل ہونے پر انہوں نے مبارکباد پیش کی اور یہ بھی کہا کہ آزادی کی 75 سال مکمل ہونے پر بھی میں قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ابھی اس وقت اذان کا وقفہ آیا ہے اور وہ خطاب کر رہے ہیں. ابھی پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جس میں صدر مملکت عارف علوی کا خطاب جاری ہے. مختلف موضوعات پر انہوں نے بات کی. انہوں نے حکومت پاکستان کو کہا کہ مبارکباد کے مستحق ہیں، جس طرح سیلاب پر انہوں نے مدد کی. اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله
إلا الله. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक चीज़ आपसे कहना भूल गया, वो ये कि जहाँ हम प्रिवेंशन की बात कर रहे हैं और बीमारियों से बचाव की बात कर रहे हैं, वहाँ ब्रेस्ट कैंसर की जल्दी तशख़ीस सेल्फ एग्ज़ामिनेशन के ज़रिए बहुत सारी अमवात को बचा सकता है, और मैं समझता हूँ वो भी एक प्रिवेंशन की वहाँ भी ज़रूरत है। तो मैं आपसे जहनी बीमारियों का जिक्र कर रहा था। जहनी बीमारियाँ और जहनी तनाव की जो कैफियत है वो माशरती स्ट्रेस से भी होती है और अपनी मेडिकल कैफियत भी बनती है। तो मैंने आपसे कहा कि 24% यानी कई करोड़ लोग इसमें मुब्तला हैं। जब ये बम फटता है तो हमें और आपको खबर के ज़रिए पता चलता है कि इस शख्स ने इसको मार दिया, ये ड्रग अफेक्टेड पर्सन ने फलाने को मार दिया, इस तरह से कत्ल कर दिया। तो ये सिर्फ वो बम फटते हैं जो अंदर माशरे के अंदर बड़ा जहनी तनाव है। अच्छा, जहनी तनाव के हवाले से 24% तो पाकिस्तान का एस्टिमेट है, मगर इसके मालिज कहाँ हैं? मैं आपको उनकी गिनती भी बता दूं ताकि आपको इसकी अहमियत का अंदाज़ा हो कि इसका इलाज कहाँ पर होगा। तो लिहाजा यही ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट में यह है कि पाकिस्तान में कुल साइकेट्रिस्ट जो हैं जो इसका इलाज कर सकते हैं वो 500 से कम है। अगर आप ये इसको ज़रा सा बड़ा कर लीजिए कि जी साइकोलॉजिस्ट भी इसका इलाज कर लेंगे, उनको मिलाकर टोटल फिगर 1900 से कम है, साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट मिलाकर। नतीजा ये है कि ये भी फिगर मौजूद है कि अगर आज आप किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाए, कोई जाए बेचारा परेशान होकर, तो उसकी 10 फीस तकरीबन 10,000 रुपये घंटा बन जाती है, क्योंकि है ही नहीं लोग। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये जहनी तनाव हादसाती बुनियाद पर इस्लामाबाद के अंदर और मुख्तलिफ जगहों पर आपको नज़र आया कि कैसे कैसे इसकी वजह से जराइम होते हैं। इसके साथ एक और चीज़ है जो ड्रग अब्यूज़ की सूरत के अंदर ट्रांसलेट हो रही है। तो ये चीज़ वो नहीं है जो जैसे छाती का कैंसर हमने टेबल के नीचे उसका जिक्र नहीं किया और टाबू बन गया, तो मेंटल स्ट्रेस भी, जब मैं डॉक्टर था और जब मैं डायग्नोस करता था तो लोगों को कहता था कि इसका इलाज कराओ, तो कहते थे ये पागल तो नहीं है। तो इस तरह से ये टाबू है, ये साइलेंट किलर बन रहा है माशरे के अंदर। ये किलर जान के एतबार से नहीं बल्कि तनाव के एतबार से जो बहुत बड़ी कैफियत बन गई है। तो मैं एक और चीज़ आपसे जिक्र करना चाहता हूँ, वो ये है कि नर्सेज का फुकदान, डॉक्टरों का फुकदान। नर्सेज 7 लाख नर्सेज चाहिए हमें। तो हमारी सोच अब ज़िंदगी में पाकिस्तान में ये नहीं होने चाहिए कि अच्छे डॉक्टर पैदा करो, अच्छे इंजीनियर पैदा करो और ये बाहर चले जाएं, अच्छी नर्सें पैदा करो और ये बाहर चले जाएं। हमारे यहाँ अंदर बड़ी सख्त ज़रूरत है। पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता कि सबको तालीम दे, लिहाजा इनको रखें। जो आपने हेल्थ इंश्योरेंस सूबों ने और मरकज़ ने किया है, ये भी एक काम की चीज़ है, हेल्थ कार्ड वगैरह। और मैं इसके साथ एक चीज़ आगे बढ़ना चाहता हूं कि टेली हेल्थ का इम्कान भी बढ़ाएं। और क्यों बढ़ाएं? इसलिए बढ़ाएं कि मैं और आप तो मिडिल क्लास से आए हैं या अपर क्लास से आए हैं। हमारी कोई बीमारी हो, पेट में दर्द हो, तो वो किसी को फ़ोन करके डॉक्टर से पूछ लेंगे कि भाई इसका क्या करूं, मैं अस्पताल जाऊं नहीं जाऊं। बेचारे गरीब की बीवी का कौन किसके पास जाएगी? जो वो मजदूर सारे दिन काम कर कर आएगा तो वो उसको ले जाने के काबिल है? टैक्सी लेगा तो 500 रुपये टैक्सी में खर्च होंगे, उसका मीटर चलना शुरू हो जाएगा। तो कम से कम वो किसी को फ़ोन करके पूछ तो ले। यही मेंटल स्ट्रेस के अंदर भी टेली हेल्पलाइंस की ज़रूरत है। मैं बहनें यहाँ मौजूद हैं, मैं औरतों की एम्पावरमेंट के हवाले से भी कुछ बात कर लूँ जो बड़ी सख्त ज़रूरत है। कायदे आज़म ने यह फरमाया कि औरत को शाना बशाना चलना चाहिए वरना पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। कायदे आज़म मोहतरम अपनी बीवी को भी हर जगह साथ ले जाते थे और वाक़यात भी मुंसलिक हैं, मैं आपकी समा खराशी नहीं करूँगा। अपनी बहन को हमेशा अपने साथ रखा और औरतों की एम्पावरमेंट के हवाले से उन्होंने इस्लामी ट्रेडिशंस के हवाले से बात की। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते थे कि जिसने 2 बेटियां जवान कर दी उसकी जन्नत पक्की हो गई। हुजूर ये बीबी खदीजा बिजनेस वुमन थी। ये पता नहीं कहाँ कल्चर से हमने ये बातें अपना ली हैं कि औरत को हम काम से गुरेज चाहते हैं। अलबत्ता इसमें एक बात सही होगी और वो ये है कि हैरेसमेंट ना हो, औरत सेफ महसूस करे, उसके लिए पब्लिक स्पेसेस हों। ये तो मेरे मर्द भाइयों का भी काम है कि इसका एहतमाम करें और कानून भी मौजूद है, उसका इम्प्लीकेशन भी होनी चाहिए। मगर मैं मुबारकबाद देता हूँ बैंकों को, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को भी कि औरत आज घर बैठे बैठे अपना अकाउंट खोल सकती है। डिजिटल इंक्लूजन अगर औरत का हो जाए तो औरत माशरे के अंदर कंट्रीब्यूट करेगी। ये तो पाकिस्तान का कमाल है कि अपनी औरतों को
पूरे मेन स्ट्रीम मईशत में आए बगैर पाकिस्तान तरक्की करता रहता है। ये पाकिस्तान का कमाल है कि पूरी यूथ को तालीम दिए बगैर भी वो पाकिस्तान तरक्की करता है। ज़रा तसव्वुर कीजिए आप कि अगर ये सारे सेक्टर्स मिल जाएं तो पाकिस्तान के अंदर कितनी तरक्की हो। तो मैं ये समझता हूँ अब इस बात का भी इम्कान हो गया कि औरतें घर बैठकर भी काम कर सकें, अमेज़ॉन के ज़रिए चीज़ें बनाकर एक्सपोर्ट कर सकें। मैं ऐसी हज़ारों औरतों को जानता हूँ पाकिस्तान में जो पाकिस्तान में रहकर कुरान की तालीम अमेरिका में दे रही हैं, जो पाकिस्तान में रहकर उर्दू की तालीम दे रही हैं। तो इस बात का इम्कान है कि अब घर पर भी औरत बैठकर काम करे। तो लिहाजा इस पर तवज्जो की ज़रूरत है। पूरा का पूरा सेक्टर, कभी कभी तालीम पाकर डॉक्टर घर बैठ जाती हैं, उनको कम से कम ये एहसास दिलाना चाहिए हमें, उनके मर्दों को भी और उनके माँ बाप को भी, कि देखो माशरा सेफ है मगर सेफ बनाना आपका काम है। माशरा सेफ है, औरतों के लिए रास्ता खोला जाए। मैं मईशत पर गुफ्तगू कर लूँ, बहुत ज़रूरी है क्योंकि कोविड से आप निकले और फिर इंटरनेशनल लॉजिस्टिक्स जब आपके काम नहीं आई तो मसाइल पैदा हुए, महंगाई हुई, फिर यूक्रेन के अंदर जो जंग हुई, पाकिस्तान अमन चाहता है मगर यूक्रेन के अंदर जो जंग हुई उसके अंदर दुनिया की मईशत के ऊपर मुख्तलिफ अंदाज से असरात मुरतब हुए। मैं ये हुकूमत और पिछली हुकूमत दोनों ये कहते रहे और उससे पहले की हुकूमतें कि पाकिस्तान को अपने पैर पर खड़ा होना चाहिए। इससे हम सब इत्तेफाक करते हैं। लिहाजा इसके लिए मेहनत की ज़रूरत है कि कैसे सिर्फ कहने से पैर पर खड़ा हो जाएगा। ज़खायर ऐसे कोई तेल के ज़खायर पाकिस्तान में नहीं है मगर ज़मीन मौजूद है, सोना मौजूद है। पाकिस्तान का जो अवाम है वो सोना है, वो सब मौजूद है। तो हमें खुद खड़ा होना पड़ेगा। और पिछले साल 8 महीने पिछली हुकूमत के और 4 महीने नई हुकूमत के जो ग्रोथ के फिगर्स हैं वो सेटबैक्स हुए मगर 5.97 तक हम पहुंच गए थे। इसका मतलब पहुंच सकते हैं ना, कैपेसिटी है, कर सकते हैं। तो लिहाजा उन्हीं फिगर्स के पास वापस जाना पड़ेगा। हमने ये तय कर लिया कि एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे, हमने ये तय कर लिया कि इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन करेंगे। ये जो बैलेंस है इसको भी हमें कोशिश करके ठीक करना पड़ेगा। मैं समझता हूँ कि IMF के साथ जो माहिदा हुआ मुनासिब हुआ। इसके नतीजे में दूसरे लेंडर्स भी आगे बढ़े। इसके नतीजे के अंदर हमारे दोस्त ममालिक ने भी फंड्स रोल ओवर किए। तो मैं समझता हूँ ये ज़रूरी है मगर इसके साथ साथ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी ज़रूरी है जिसका मैं बाद में जिक्र करूँगा। महंगाई आप वाकिफ़ हैं, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं मगर कमर तोड़ महंगाई के लिए हुकूमत ही मेहनत करेगी और यूटिलिटीज़ इंशाअल्लाह सोलर की तरफ जैसे जाएंगे तो यूटिलिटीज़ की कॉस्ट भी कम हो जाएगी। जो डॉलर रुपी पैरिटी है वो भी परेशान कुन यूँ है कि हर चीज़ की महंगाई उससे शुरू हो जाती है। तो इंशाअल्लाह इसके ऊपर भी काबू पाया जाएगा। और लॉन्ग टर्म एतबार से कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज़, जिस चैम्बर के साथ मैं गुफ्तगू करता हूँ तो हर चैम्बर के लोग, हर इंडस्ट्री के लोग ये कहते हैं कि पॉलिसीज़ की कंटिन्यूएशन होनी चाहिए। तो लिहाजा अगर हुकूमतें पाकिस्तान में बदले भी तो मेरी दरख्वास्त ये है कि पॉलिसीज़ की कंटिन्यूएशन तय कर लेनी चाहिए कि ये कंटिन्यू रहे, वरना इन्वेस्टर नहीं आएगा। इन्वेस्टर आएगा भागेगा, आएगा भागेगा, तो ये कैफियत पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है। मैं मीडिया की आज़ादी के हवाले से भी कुछ बातें कहना चाहता हूँ। मैं समझता हूँ मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब की भी तवज्जो दिलाई थी तहरीरी तौर पर, और पिछली गवर्नमेंट में मैं ज़बानी तौर पर तवज्जो दिलाता था। मीडिया की आज़ादी जमहूरियत की आज़ादी के लिए बेइंतहा ज़रूरी है। और मीडिया अगर प्रेशर महसूस करे कि उनके लोगों के साथ जुल्म ज़्यादती हो तो मैं समझता हूँ ये जमहूरियत के लिए मुनासिब नहीं है। तो मैं इस हुकूमत से भी दरख्वास्त करता हूँ, सारी हुकूमतों से दरख्वास्त करता हूँ, आने वाली हुकूमतों से दरख्वास्त करता हूँ कि इसका एहतमाम बेइंतहा ज़रूरी है। और इसके अलावा एक सोशल मीडिया ने भी एक हैजान पैदा किया हुआ है पाकिस्तान में, वो भी एक अजीब क्या, हमारी समझ में ही नहीं आता कि क्या है। तो लिहाजा हमारे पास जो औजार हैं उन्हीं को हम इस्तेमाल करते हैं। औजार क्या है, पकड़ लो, उठा लो, उसको ज़बरदस्ती समझा दो, इससे नहीं काम चलेगा। अब जब मुसलमानों को ये खौफ था कि प्रिंटिंग प्रेस जो है ये खराबा पैदा करेगा तो गुटेनबर्ग बाइबल और गुटेनबर्ग प्रेस जो है जर्मनी में एक सुनार था जिसने बनाया था, और 13वीं या 14वीं सदी में मुसलमानों का पहला प्रिंटिंग प्रेस 1726 में इस्तांबुल में बना, क्योंकि मुसलमान घबराता था कि भाई ये टेक्नोलॉजी है, ये खराबा पैदा करेगी। इसी तरह से सोशल मीडिया को भी आप एक टेक्नोलॉजी समझें। वो सोशल मीडिया इंफॉर्मेशन का बेहतरीन ज़रिया, वो सोशल मीडिया ताल्लुकात का बेहतरीन ज़रिया, उसके अंदर हर इल्म के साथ
خرابے کا بھی امکان ہے. یہ تعلیم ہمیں دینی پڑے گی. یہ قانون کے ڈنڈے کے ذریعے بہت ساری چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. تو لہٰذا اور پھر ہیجانی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ جی اس نے یہ کہا. ساری جھگڑے انسانوں میں، خاندانوں میں اسی بنیاد پر ہوتے ہیں اسپیکر صاحب اور چیئرمین صاحب، اسی بنیاد پر کہ کس نے کیا کہا، کس نے کیا سنا، اور جھگڑے، قوموں کے جھگڑے اسی بنیاد پر ہوتے ہیں. تو لہٰذا اس میں احتیاط کی ضرورت ہے. سوشل میڈیا، اگر یوٹیوب ہم نے بند کیا، ایک زمانے میں ہم نے 1-2 سال کے لیے بند بھی کیا، اب بند کریں. اس سے اتنا فائنینشیل نقصان ہوگا پاکستان کو کہ ہم تعلیم کے سیکٹر میں اور ہر سیکٹر میں. تو لہٰذا سوشل میڈیا کی انڈرسٹینڈنگ ہمیں بہتر کرنی پڑے گی. میں نے پچھلے سال اسی ہال کے اندر 2 چیزوں کی طرف نشاندہی کی تھی. ایک تو غیبت، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بھائی کا گوشت تم کھاتے ہو. غیبت، اچھا غیبت کیا کیفیت ہے کہ یہاں کی گفتگو وہاں سنا دی. غیبت اسی کو کہتے ہیں، آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات سنا دی. اور مسلمان سے زیادہ کون اس بات سے واقف ہے کہ جو پچھلے 1400 سال سے قرآن کی آیات کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ مسلمانوں کے خلاف استعمال ہوا. 1400 سال سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ دنیا کے آگے اسلام کے خلاف استعمال ہوا. تو آؤٹ آف کانٹیکسٹ تو ہم واقف ہیں اس بات سے، لہٰذا ہمیں بھی اس بات کا خیال کرنا پڑے گا. اور میں نے پچھلے دنوں مثال بھی دی، مگر اب مجھے خطرہ اس بات کا بھی ہے کہ پرائیویسی کا عنصر اب بالکل ختم ہو جائے گا. مگر یہ جنریشن وہ دیکھتے ہوئے اس کو تکلیف ہوگی. نئی جنریشن آئے گی، وہ پرواہ بھی نہیں کرے گی کہ کس کی پرائیویسی انکروچ ہو گئی، پرائیویسی ختم ہو جائے گی. تو غیبت سے پرہیز کریں. قوم بنتی ہے اتحاد کے ساتھ، اور قائد اعظم نے جو اس اتحاد کی بات کی وہ میں آخر میں آپ کے سامنے وہ بھی رکھوں گا. تو قوم بنتی ہے. اسی طرح سے فیک نیوز، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تصدیق کرو. ہمارے ہاں فیک نیوز ہم خوب برملا چلاتے ہیں. اچھا، اور دنیا پریشان ہے، صرف آپ نہیں، ساری دنیا پریشان ہے ان دونوں چیزوں سے. تو وہ بچوں کی تربیت کر رہے ہیں جو 14 سے 18 سال کے بچے، اس میں سب سے زیادہ سائنٹیفک امریکن اور بہت سارے رسالوں نے تحقیق کر کے بتایا. تو ان کو تیار کرتے ہیں کہ غیبت سے کس طرح سے پرہیز کرو، آؤٹ آف کانٹیکسٹ کو کس طرح سے ہینڈل کرو، اور اس کے ساتھ ساتھ فیک نیوز کو سمجھو. تو تیار کرنا پڑے گا آپ کو. آڈیو اور ویڈیو لیکس میں اپنی زندگی میں کبھی نہیں سنتا تھا. کوئی مجھے کہتا تھا جی میرا دوست کہ جی میں نے اس کی بات ٹیپ کر لی. میں کہتا ہوں میرے کانوں کے لیے نہیں ہے. بہت ساری باتیں میرے کانوں کے لیے نہیں ہیں. میں جس انداز سے اپنے دوستوں سے گفتگو کرتا ہوں وہ وہی انداز میری ماں کو سنا دیا جائے تو وہ کہے گی، مرحومہ وہ کہتی کہ یہ بچہ بھی میرا نہیں ہے اگر اس انداز کو سنا دیا جائے. تو جو چیز جس کے کانوں کے لیے ہے فی الحال اسی پر ہمیں چلنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں حکومت نے ایک اچھا کام کیا ہے کہ اس کی تحقیقات تو کریں کہ ایسا نہ ہو، ورنہ باہر سے آنے والے لوگ بھی کیا بات کریں گے اگر ان کو اس بات کا خطرہ ہوگا. میں فارن افیئرس کی طرف آنا چاہتا ہوں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری پاکستان کی اور چائنا کی دوستی بڑی مستحکم ہے، اور جو بات ہم بار بار کہتے ہیں کہ آل ویدر فرینڈشپ ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ پہاڑوں سے اونچی اور سمندر سے گہری دوستی ہے. اور یہ جو ہم کہتے ہیں کہ دنیا کے اندر دوستیاں ویسٹڈ انٹرسٹ کے ساتھ ہوتی ہیں، میں سمجھتا ہوں ہماری چائنا کی دوستی جو ہے وہ اصل دوستی ہے. اور چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور اس کی بہت بڑی مثال ہے کہ جس کے اندر ہر انداز سے ترقی. پہلے انرجی سیکٹر کے اندر کوآپریشن ہوا، اب ٹریڈ کے حوالے سے، گوادر کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے معاملہ چل رہا ہے. اور گوادر پورٹ کی اہمیت کا آپ یہ اندازہ لگائیے کہ آپ کی وجہ سے آپ نے یہ ذمہ داری دی. میں چھوٹا آدمی ایک بڑے عہدے پر ہوں، مگر جہاں بھی میں گیا، جتنے صدور سے سینٹرل ایشیا کے صدور سے ملا، سب کو اتنی بے چینی ہے کہ گوادر پورٹ فنکشنل ہو جائے، اور سب کو اتنی بے چینی ہے کہ افغانستان کے اندر امن ہو تو اس کے راستے ہماری تجارت ہوگی. تو چائنا پاکستان کوآپریشن اور ان کا پاورٹی ایلیویشن پروگرام اور ان کا ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں ہماری دوستی اچھی ہے. اسی کے ساتھ یہ میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ہمارے امریکہ تعلقات انشاءاللہ اب بہتر بھی ہو رہے ہیں، بہتر ہوتے چلے جائیں گے. 50 کی دہائی سے یہ تعلقات ہیں، بڑی قریبی دوستی تھی، اونچ نیچ اس کے اندر ہوتا رہا ہے، مگر یہ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری گڈز کا سب سے بڑی مارکیٹ بھی امریکہ ہے. لہٰذا ہم اپنی ڈگنیٹی کے ساتھ یہ چاہتے ہیں کہ میوچول انڈرسٹینڈنگ کی بنیاد پر یہ تعلقات بہتر ہوتے جائیں. اور جو حکومت اس بات کی کوشش کر رہی ہے، میں اس کو سراہتا ہوں کہ یہ اچھا کام. میں یورپ کے اندر GSP+ کے حوالے سے اور یورپ کے سارے ممالک کے حوالے سے، ہم نے یوکرین کے حوالے سے پاکستان کی
की पोजीशन बड़ी क्लियर है कि हम अमन चाहते हैं। हम ये समझते हैं कि यूरोप के अंदर एक्सपोर्ट्स और यूरोप के सारे ममालिक के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होंगे। सऊदी अरब हमारा दोस्त मुल्क, हमारी ताल्लुकात 1400 साल पुराने नए नहीं। हमारे हर ज़रूरत के वक्त सऊदी अरब हमारे काम आया। हम हरमैन शरीफैन की हिफाजत अपनी हिफाजत समझते हैं, अपनी जान कुर्बान करेंगे। और जिस अंदाज से सऊदी इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पर आ रहा है, तो हम समझते हैं हमारे मज़दूर भी वहाँ जाकर मेहनत करते हैं, तो हम ये समझते हैं ये ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम होते चले जाएंगे। तुर्की के साथ देरीना ताल्लुक़ बड़ा पुराना 1880 की दहाई के अंदर मुझे याद है कि जब वहाँ ज़लज़ला आया और हमला हुआ तो यहाँ से लोग वहाँ तुर्किया की दफ़ा के लिए भी तैयार हुए और एड भी भेजा करते थे। तो वो ताल्लुकात भी हमारे मज़ीद मुस्तहकम रोज़ बरोज़ मुस्तहकम होते जाते हैं, रियल फ्रेंडशिप। इसी तरह से अमारात के साथ भी मैं, जिन्होंने अपने फंड्स भी रोल ओवर किए, सऊदी अरब ने भी किए, मैं समझता हूँ कि उनके साथ भी हमारे मज़दूर भी वहाँ काम करते हैं एंड गुड रिलेशनशिप्स। अफ़गानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान का क्लियर पोजीशन ये है कि अमन हम चाहते हैं। हमारे भाई बड़ी मुश्किलात से 40 साल मुश्किलात का शिकार रहे हैं। ये तो आपकी फराख दिली है कि आपने भी उनकी मदद ऐसे की कि 40 लाख महाजरीन 40 साल से पाकिस्तान के अंदर मौजूद रहे। किसी ने ये नहीं कहा कि इनको हटाया जाए, वापस भेजा जाए। और इस वक्त अगर आप दुनिया में देखें तो दुनिया में रेफ्यूजीज़ को आने नहीं देते, रंग और नस्ल देखकर आने देते हैं। तो आपका तो दिल बड़ा है, ये आपकी ताकत है, ये दुनिया के लिए नसीहत है कि पाकिस्तान के लोग कितने मुखय्यर हैं और कितना इनका अच्छा किरदार है। तो अफ़गानिस्तान में हम अमन चाहते हैं और ये भी हम समझते हैं जो इस हुकूमत ने, तालिबान की हुकूमत ने ये कहा था कि उनकी सरजमीन से पाकिस्तान के लिए कोई ऐसी कार्रवाई नहीं होगी, इस पर हम चाहते हैं कि वो भी सब कायम रहे, म्यूचुअल इंटरफेरेंस ना हो और ये कि वहाँ अमन हो, बच्चियों की तालीम का एहतमाम हो और एक ब्रॉड बेस्ड हुकूमत भी बन जाए तो अच्छा है। जल्दी दुनिया के अंदर रिकग्निशन भी होगा। FATF से इंशाल्लाह आप निकल जाएंगे, बड़ी मेहनत की है आपने और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं जिन लोगों ने और जिन हुकूमतों ने, सब ने मेहनत की। हिंदुस्तान का मामला बड़ा अनोखा सा है। कश्मीर आ जाए ज़िक्र में तो बहुत मुनासिब कि कश्मीर को यूनाइटेड नेशंस रेजोल्यूशन के मुताबिक पाकिस्तान इससे अलग नहीं होगा। इस बात से कश्मीरियों के साथ हम कल भी थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे। मगर हम ये चाहते हैं कि यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशन के तहत उसमें वहाँ इंसाफ हो, वहाँ जुल्म और ज़्यादती ख़त्म हो। हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात हों, मगर कश्मीर एक प्रायोरिटी है जिसको समझ लेना चाहिए। हिंदुस्तान के अंदर एक और कैफियत पैदा हुई जो बड़ी ख़तरनाक है। हम मुनाफरत की दुनिया से निकले हैं। हमारे यहाँ जो दहशत गर्दी जिस मुनाफरत की बुनियाद पर थी, एक्सट्रीमिज़म था, उससे हम निकले। हम सियासी पोलराइजेशन में तो आए हैं मगर वैसे रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म से निकले हैं। हम ये समझते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर जो हिंदुत्व वाली कैफियत है उससे इस्लामोफोबिया बढ़ा। आपने देखा लेस्टरशायर के अंदर क्या राइट्स हुए, सिर्फ यही नहीं, वो एक्सपोर्टेड इस्लामोफोबिया इंडिया से। आपने देखा कि जो बुलडोज़र मुसलमानों के घरों को गिराने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, वो सिंबॉलिक अंदाज से न्यू जर्सी के अंदर परेड के अंदर भी वो आया। तो ये इस्लामोफोबिया एक्सपोर्ट हो रहा है और बड़ा ख़तरनाक है। ये नफ़रतें 30-30, 40-40 साल चलती हैं, जल्दी ख़त्म नहीं होती। तो इंडिया तो आग से खेल रहा है। हम समझते हैं कि हम यही कह सकते हैं कि ना करो, क्योंकि हमारे ऊपर असर होता है, हमारे ऊपर इल्ज़ामात भी आएंगे इस बात के। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं अक़वाम मुत्तहिदा के में जो पाकिस्तान ने और दोस्त ममालिक ने कोशिश की कि इस्लामोफोबिया डे के हवाले से दुनिया को याद दहानी के लिए कि इस्लामोफोबिया ये नफ़रतें हैं जिसने यूरोप में भी जंगें इस्लामोफोबिया के हवाले से नहीं, आपस की जंगें भी फोबियाज़ के हवाले से हुई, तो इस्लामोफोबिया को रेजिस्ट कर लिया जाए। मैं चंद बातों का और जिक्र कर दूं। एक तो ये मैं समझता हूं कि करप्शन पाकिस्तान के अंदर आप सब जानते हैं, सब कहते हैं कि है, मगर हम उसको काबू पाने में कोई कसर रखते हैं। वो कसर ये है कि करप्शन के हवाले से हज़रत उमर से बात को शुरू करता हूं कि हज़रत उमर के ऊपर किसी शख्स ने ये कहा कि जी आपका ये लबादा जो है ये एक चादर से नहीं 2 चादरों से बना है, ये कहाँ से आई? ये नहीं कहा कि मैं साबित करता हूँ कि कहाँ से आई, ये कहा कि कहाँ से आई, और हज़रत उमर ने जवाब दिया। तो फाइनेंशियल
ایشوز پر دنیا کا ان ایکسپلینڈ ویلتھ آرڈر، انگلینڈ کا سوئس illicit assets ایکٹ 2010 اور 2016 کا، یہ سب یہ کہتے ہیں کہ اس فائنینشیل کرپشن کے اندر اونس آف رسپانسبلٹی ٹو پروو کہ کہاں سے آیا، یہ اس کے اوپر ہے جس کے پاس ایسٹس ہوں. تو یہ نیب کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، پولیٹیسائزیشن روکنے کی ضرورت ہے. یہ کہ یہ استعمال ہو ایز اے ٹول لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے، اس کو روکنا ضروری ہے. مگر یہ کہ آپ آپ کے یہاں کوئی کرپشن روکنے کے اعتبار سے ایک اچھا آپ کا اس میں تجربہ ہوا، پولیٹکس سے ہٹا لیں اس کو. میں اب آتا ہوں آخری چند باتوں پر. قائد اعظم نے یہ کہا، اور اسی سیکوینس میں کہا جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں. قائد اعظم نے کہا اتحاد، پہلے اتحاد کا، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا ڈسپلن، اور پھر تیسرے انہوں نے کہا کہ ایمان اور استحکام آپ کو ہو، مستحکم بلیف ہو آپ کو. تو پہلے بات کی اتحاد کی. آج سیاست میں وہ پولرائزیشن میں دیکھ رہا ہوں. اتحاد قائد اعظم نے صرف عوام کے لیے کہا تھا کہ تم جڑ جاؤ. یہ اتحاد کی نصیحت تو لیڈران کے لیے ہونی چاہیے. لیڈران قوم کو متحد کریں گے تو قوم متحد ہوگی. یہ صرف ہم لفاظی کرتے رہے نہیں کہا. قوم کرے گی کیا دنیا میں؟ اگر اتحاد نہیں ہوگا تو قوم کرے گی کیا؟ پریشانی رہے گی نا. دنیا کے آگے یہی دیکھتے رہیں گے، دنیا دیکھتی رہے گی. آپ کو یاد ہے ایک زمانے میں کسی ایک اور ملک ہمارا جو حصہ تھا، وہاں پر جب آپس میں افراتفری تھی تو دنیا کہتی تھی باسکٹ کیس ہے. تو لہٰذا بے انتہا ضروری ہے کہ پولرائزیشن ختم ہو. اس کے لیے لیڈران اس بات کے اوپر محنت کریں. اور یہ پولرائزیشن ختم کیسے ہوگا؟ یہ جو قائد اعظم نے کہا تھا اتحاد، ڈسپلن تو بعد میں آئے گا نا. اتحاد پیدا کریں اور قوم کے 75 سال جس انداز سے گزریں تو اس میں جو ہماری غلطیاں ہیں اس کو پکڑنے کی کوشش کریں. تو اس کے ختم کیسے ہوگا؟ یقیناً پاکستان کے اندر یہ مانگ رہتی ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں. یہ مانگ رہتی ہے کہ جی نہیں ہوئے. اور لوگ کہتے ہیں کہ 1970 کا الیکشن ہوا تھا. میں نے اس پارلیمنٹ کی مدد سے، یہیں آپ نے وہ کمیٹی بنائی تھی جو الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے حوالے سے، جس کا چیئرمین میں تھا، متفقہ ہم نے مشورہ دیا، اسی پارلیمنٹ کو مشورہ دیا کہ ای وی ایمز ایک قابل عمل چیز ہے، اس کو ٹیسٹ کیا جائے، ٹرائی کیا جائے اور اس کو صحیح کر اس کو استعمال کیا جائے. اسی پارلیمنٹ کے اندر وہ رپورٹ آئی اور متفقہ رپورٹ تھی کنسنسس کے ساتھ. کیا ہے ای وی ایم؟ یہ تھا کہ بٹن دبانے سے کاؤنٹ ہو جائے اور کاغذ کا بیلٹ بھی چلے گا. تو کاغذ کا بیلٹ بھی تھا اور بٹن بھی تھا. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ اس کو ہم ٹالتے رہیں، یہ حکومت اگلی حکومت پر ٹالے، وہ حکومت اگلی حکومت پر ٹالے. یہ اس انداز سے تو پاکستان کے اندر استحکام کیسے آئے گا جب آپ ہر الیکشن کو چیلنج کریں گے؟ ہر شخص، ہر پارٹی جو ہارے گی وہ کہے گی کہ جی انصاف نہیں ہوا یہاں پر. دوسری چیز میں سمجھتا ہوں اوورسیز پاکستانیز کا ذکر بھی ضروری ہے کہ ان سے 30 ارب ڈالر آتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں. ان کو ووٹنگ رائٹس کے اعتبار سے سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ ہے، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ہے، آپ بھی جانتے ہیں کہ ہے. یہ وہ نہیں ہے جو ڈوئل نیشنلز ہیں. ڈوئل نیشنلز تو اس میں سے بہت چھوٹی سی 5 یا 10% لوگ ہوں گے. باقی وہ مزدور ہیں جو باہر جاتے ہیں، محنت مزدوری کر کر رقم پاکستان بھیجتے ہیں. تو سپریم کورٹ نے بھی کہا، آپ نے بھی کہا، پارلیمنٹ نے بھی کہا کہ ان کو ووٹنگ کا حق ملے. آپ احتیاط کر لیں، انشور کر لیں کہ یہ اس کے اندر گڑبڑ اور دھاندلی نہ ہو، مگر یہ رائٹ دینا پڑے گا. محنت کب کریں گے؟ کچھ لوگوں نے جس کو بارش میں چھتری کی ضرورت ہوتی ہے، ہر شخص چھتری لے کر تھوڑی پھرتا ہے. جس ملک کو ضرورت جس چیز کی ہوگی وہ اپناتا ہے. ہمارے پڑوسی ملک نے اس چیز کو اپنایا، کامیابی کے ساتھ اپنایا. جن کو نہیں ضرورت ہے وہ نہیں اس کو اپنائیں. میں آپ کے سامنے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ لہٰذا یہ انتخاب کا سال ہے اور اس کے اندر اگر پولرائزیشن ہے تو پولرائزیشن کو حل کر لیں. پورا سال بھی باقی ہے. آپس میں گفتگو کر کر، اگر مہینوں کا فرق ہے تو اس کے اندر بیٹھ کر بات چیت کر کر اس کو ایک دوسرے کو مطمئن کر کر کوئی الیکشن کی ڈیٹ بھی ڈیسائیڈ کر لیں. جلدی ہو جائے اچھا، میری رائے اچھا ہے، مگر یہ تو آپ لوگ طے کریں گے نا، کیونکہ میں صرف اپنی رائے دے سکتا ہوں اپنے دوستوں کو، مگر یہ آپ طے کریں. پولرائزیشن خدا کے واسطے اس ملک میں ختم کریں. مناسب ہے آپ ڈسکس کریں، مگر یہ کہ ضرورت ہے کہ پولرائزیشن ختم کریں. ایک چیز کی اہمیت ہے، اس اہمیت کو جانیے اور پہچانیے. ضد کو چھوڑے بغیر پولرائزیشن ختم نہیں ہوتے. میں آپ سے دوسری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے پوری امید ہے پاکستان کے اوپر. یہ امید ہے کہ یہ پاکستان سونا ہے،
اس کی مٹی سونا ہے، اس کے لوگ سونا ہے۔ اور قائد اعظم نے، اور آپ فکر کرتے ہیں غریبوں کی، آپ محنت کرتے ہیں، لہٰذا یہ ڈیزرو کرتا ہے ملک کہ یہ اچھے راستوں کو طے کرے۔ اور اسی مناسبت سے میں اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں رومی کا، مولانا جلال الدین رومی کا حوالہ دے کر کہ وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں فدا، جس سے علامہ اقبال نے بھی راستہ تلاش کیا۔ میں سمجھتا ہوں اس نے 8 مدارج ان محبتوں کے حوالے سے ان کا ذکر کیا جو پاکستان پر پورے موضوع اترتے ہیں۔ میں ان 8 مدارج کا آپ سے ذکر کرتا ہوں۔ پہلے رومی کہتا ہے کہ اپنے آپ سے محبت کرو، اپنے دل کا شیشہ صاف کرو تاکہ تمہارے اندر جو چیز آئے وہ نفرتوں سے ہٹ کر آئے، تو دل کا شیشہ صاف کرو۔ رومی کہتا ہے اپنے آپ سے محبت کرو۔ پھر رومی کہتا ہے کہ اپنے گھر والوں سے اور خاندان سے محبت کرو، دل بڑا کرو، لوگوں کو درگزر کرو۔ پھر تیسرا درجہ وہ کہتا ہے اپنے پڑوسیوں سے محبت کرو۔ اور کیا خوبصورت پاکستان ہے کہ جناب اپنے پڑوسیوں سے محبت کرتا ہے، مشکلات کے اندر وہ نکلتا ہے، ہم لوگ نکلتے ہیں اور مدد کرتے ہیں۔ اور دنیا میں سب سے زیادہ چاہے زلزلہ ہو، چاہے جو کچھ بھی ہو، ہم اب نکل کر محنت کرتے ہیں۔ پھر رومی کہتا ہے اپنے وطن سے محبت کرو۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ وطن بن جائے بغیر محبتوں کے اور جذبات کے۔ صرف وطن بنتا ہے اس بات سے نہیں کہ وہاں پر ہمارے ذرائع اچھے ہیں اور ہمارا سونا نکل آئے گا یا تیل نکل آئے گا، وطن بنتا ہے انسانوں سے۔ تو وہ چوتھا کہتا ہے وہ اپنے وطن سے محبت کرو۔ پھر آگے بڑھتا ہے، اس وقت دنیا کا جو حال ہے وہ کہتا ہے کہ انسانیت سے محبت کرو۔ جو آپ قتل و غارت گری پاکستان کے مغرب میں آپ نے دیکھا، تباہی کا انبار، جو اب جنگیں چل رہی ہیں، وہ اسی وجہ سے ہے کہ ہم انسانیت سے محبت نہیں کرتے، خون خرابے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ پھر رومی کہتا ہے کہ اللہ کی مخلوق سے محبت کرو۔ دیکھو یہاں پر آپ کا اللہ کی مخلوق صرف زندہ نہیں ہے، نباتات، پھول، پرندے، ان سے محبت کرو، مگر اللہ کی کریشن جو ہے، اللہ نے جن چیزوں کو بنایا ہے اس میں پتھر، پانی، بادل، سب چیزیں ہیں۔ اور انوائرمنٹ کے حوالے سے کتنی بڑی نصیحت ہے کہ اللہ کی کریشن سے محبت کرو۔ تو انوائرمنٹ کے لیے اس سے بہتر محسوس چیز نہیں ہوگی۔ اور 7ویں درجے پر جس پر وہ خود بھی فدا تھا، ہم بھی فدا ہیں، وہ کہتا ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو، کیونکہ اس محبت کے اندر یہ کائنات بنی ہے۔ بڑی بات ہے۔ اور 8واں درجہ میرے بھائیوں اور بہنوں، 8واں درجہ یہ ہے کہ اس سارے راستے پر، محبت کے راستے پر چلو گے تو پھر اللہ سے محبت کے راستے کھولیں گے۔ تو میرے دوستوں، بھائیوں، میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ کی سمع خراشی ہوئی، آپ نے میری بات سنی، مگر میں جن چیزوں کی طرف میں نے آپ کی توجہ دلائی ہے اور جو میں جس چیز کو اہمیت دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آپس میں منافرتیں کم کر کر، اتحاد کر کر، قائد اعظم اور علامہ اقبال کی باتوں پر ایمان رکھ کر، اور جو ریاست مدینہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اسوہ حسنہ کو فالو کریں، تو یہ قوم کے اوپر مجھے پورا کانفیڈنس ہے کہ دنیا کی عظیم تر قوموں میں اس کا حصہ بن جائے گا۔ بہت شکریہ خواتین و حضرات، ممبران پارلیمان جتنے یہاں موجود ہیں، آپ سب کا شکریہ موجودگی کا۔ السلام علیکم۔